کہ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सही बुखारी की हदीस है 3335 नंबर की, कि रूहों के झुंड अलग अलग थे। कहाँ पे थे? आसमान पे। जब हमने वादा अलस लिया था, तमाम रूहें जो इस दुनिया में आनी थी वो उस वक्त वहां पे मौजूद थी, तो सब अलग अलग झुंड थे। वहां पर भी जिन रूहों की आपस में पहचान थी, उन वो सारी रूहें जो है वो इस दुनिया में, उनमें यहाँ भी मोहब्बत होती है। किसने फरमाया था? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वहां पे एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, एक दूसरे से पहचान थी ना, वो दुनिया में भी मोहब्बत करते हैं, और जो वहां पे गैर थी वो यहाँ भी खिलाफ है। तो इसलिए अगर कभी लड़ाई होती, किसी से कोई आपके खिलाफ होता है ना, तो समझे ये तो बेचारा उस जमाने से पीछे लगा हुआ है और उस जमाने से ये कुछ हो रहा है, ये कोई नई चीज नहीं है। तो ये बड़ी अच्छी मुझे मजे की हदीस लगी थी, क्योंकि फिर एक तसल्ली सी हो जाती है कि हम क्या करें, ये तो रूहों क्या ताल्लुक है, तो इसी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसानियां करे हम सब के लिए और मोहब्बतें रखे। ये तो मैं ऐसी आपको कह रही हूँ, लेकिन हदीस डेफिनेटली रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था वो हक है, वो सच है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे लिए आसानियां करे। तो अब हम आते हैं सूरत अत-तौबा की आयत नंबर 25 इंशाल्लाह आज हम करेंगे। उससे पहले आयत नंबर 24 में हमने क्या पढ़ा था? आपको याद है ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था कि कुल से जब होता है ना वो हुक्म होता है, जैसे ऑर्डर कहते हैं ना कि किसी को देना कि अच्छा ये करो, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि इनको कह दीजिए कि अगर तुम्हारी मोहब्बतें तुम्हारे माँ बाप से, तुम्हारी औलाद से, तुम्हारे भाइयों से, तुम्हारे कारोबार से, तुम्हारी घरों से, वो पूरी 8 की 8 चीजें जो हलाल मोहब्बतें थी, उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बयान करके कहा कि अगर ये सारी मोहब्बतें तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल और अल्लाह की राह में जहाद करने से ज्यादा अजीज हैं, तो फिर तुम इंतजार करो। फिर हम लोग, मुझे और आपको कहा जा रहा है कि फिर इंतजार करो कि अल्लाह जब अपना हुक्म ले आए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ला यहदिल कौमल फासिकीन, कि अल्लाह फासिक कौम को हदायत नहीं देता। कि जो ये मोहब्बतें करते हैं ना और अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो फासिक कह दिया ना। अब देखिए कई दफा ये सवाल पैदा होता है, हम मोहब्बत कैसे टेस्ट करें? हमें कैसे पता चले कि हम वाकई अल्लाह सुब्हानहू व तआला से, हम कहते तो है ना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें इतनी मोहब्बत है, अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मोहब्बत है, तो फिर टेस्ट कैसे होगा कि हमें ये पता चले कि वाकई हम उस लेवल पे? और यहाँ तो जहाद की भी बात आ गई। जहाद क्या है? कि अल्लाह की राह में अपनी जान तक का नजराना दे देना। सबसे कीमती तो हमारे पास सबसे ज्यादा जिसे अजीज रखते हैं वो जान ही होती है ना, कि वो तक अल्लाह की राह में दे देना। तो इसका टेस्ट बहुत आसान है कि आप लोग कभी भी जिंदगी में कोई ऐसा मौका आता है, जैसे अगर फॉर एग्जाम्पल आपके हस्बैंड है, आपके बच्चे हैं, आपके सामने कोई ऐसा काम करते हैं जो अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट है, तो क्या आप उनको समझाते? क्या आप उनको सीरियसली, आपको दर्द होनी शुरू होती है कि क्या मतलब तुम ये क्या कर रहे हो, ये अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दीन ये नहीं दिया हुआ, तो आप उनको ये कहते हैं? या आप ये सोचते हैं कि चलो बच्चे हैं, आजकल की दुनिया में बस इतना तो अब चलता है ना, खैर है तो रहने देती हूँ, अब मैं कितना कहूंगी। ये मैं अपने दिल की भी आवाज आपके साथ साथ शेयर कर रही हूँ कि ये होता है हमारे साथ। अगर हस्बैंड ने कोई ऐसी बात कह दी, तो फिर हमारे पास ये भी बहाना होता है कि मेरे हस्बैंड को ये पसंद नहीं है, इसलिए मैं ये नहीं कह रही हूँ। तो अल्लाह का हुक्म आराम से छोड़ देंगे, रसूल अल्लाह की सुन्नत आराम से छोड़ देंगे। अब फिर हम ये सोचते हैं कि अब ये भी तो हमने रखना है ना। और सारी चीजों में आप एक एक चीज में ये देखिए कि अगर फॉर एग्जांपल कारोबार है, आप अगर उसमें कारोबार में कोई झूठ बोल के आप डील कर रही हैं, या झूठ बोल के कोई चीज ऐसी कर रही हैं, या फिर आपका घर है जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा जिससे तुम मोहब्बत करते हो, तो उसमें आप सारा दिन आप इसी चक्कर में रहती हैं कि मैंने इसको सजाना है, तो उसको बनाना है, तो उसकी ये करना है। सफाई निस्फ ईमान है। लेकिन अगर आप अल्लाह के हुक्म, कि अल्लाह का हुक्म क्या है? अल्लाह की इबादत करना, और लोगों के साथ आपके मामलात कैसे हैं, आप अल्लाह की राह में निकल के कैसे काम कर रहे हो, आप वो सारा कुछ कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तो आप यही तो नहीं कि आप सारा वक्त यही करते रह रहे हो। तो देयर इज अ लॉट ऑफ द, पूरी जिंदगी इसके अंदर आ जाती है कि आप ये देखें कि अल्लाह के हुक्म और ये सारी चीजों में अगर, क्योंकि ये दुनिया की मोहब्बतें जो है ना,
आपको पता है अगर आप सोचें तो ये हमें कमजोर कर देती हैं। बहुत बड़ा इम्तिहान होता है ये हमें कमजोर कर देती है, लेकिन जब हमें अल्लाह की मोहब्बत होती है ना तो वो हमें मजबूत करती है। अल्लाह की जिसको मोहब्बत मिल जाए, जिसको समझ आ जाए अल्लाह की मोहब्बत की और रसूल अल्लाह की, कि नहीं मैं दीन पे बज नहीं कर सकती हूँ, दीन के मामले में मुझसे ऐसी बात नहीं करो, हाँ आई लव यू सो मच, जान भी हाजिर है, लेकिन अगर कोई ऐसी बात है जो दीन के अगेंस्ट है तो मैं ये नहीं करूंगी। अब देखिए मैंने एक छोटी सी एग्जांपल और आपको देती हूँ। कई दफा हमें लगता है ना, क्योंकि ये ऐसी चीजें मुझे इसलिए सेंटेंस में बोलनी पड़ती हैं क्योंकि हमें लगता है कि नहीं ये गलत काम नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपने किसी को देखा, मुसलमान है, बच्ची है और उसने कुछ ऐसी चीज पहने हुए, हम देखते हैं ना सोशल मीडिया पे, हम कहते हैं कि चलो अल्लाह का शुक्र हमारे बच्चे ऐसे नहीं है, राइट? दिल के अंदर कहीं ये आवाज आती है अगर ऐसे है तो, लेकिन फिर आप क्या करती हैं, आप उसको फौरन कमेंट दे देंगे कि माशाल्लाह यू आर लुकिंग वेरी नाइस, या फिर आप उसको थम्स अप भेज देती हैं या उसको हार्ट भेज देती हैं। क्यों कर रहे हैं ऐसे? आपको पता है, कभी दिल के अंदर टटोल के देखें, आपको जो कुरान से थोड़े बहुत भी जुड़े होते हैं ना, उनको तकलीफ होती है। ऐसे हो ही नहीं सकता, ये हमारी नेचर है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्ट इन की हुई है ना, हमें तकलीफ होती है, लेकिन हमें सोसाइटी का प्रेशर होता है। हमें ये जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया ना कि आबा अजदाद की मोहब्बत से, अपने माँ बाप की मोहब्बत से और उसके औलाद की मोहब्बत से ज्यादा है, तो फिर तैयार हो जो उसके अल्लाह के फैसले के लिए। हमें डर होता है कि ये कहीं ऐसा ना हो कि ये हमसे बात करना छोड़ दे या पार्टीज में बुलाना छोड़ दे, या फिर मैं पॉपुलर ना हूं अपनी फ्रेंड्स के दरमियान में कि देखो जी ये तो एक कहती नहीं तो मैंने उसको ओके कर दिया, फिर उसने इतनी चीज पोस्ट की है। तो ये होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ मांगे कि दीन की समझ अता कर दे, क्योंकि देखिए नमाजें भी पढ़ रहे होते हैं, कुरान की तिलावत भी कर रहे होते हैं, ये सारा कुछ साथ साथ छोटी छोटी चीजें भी साथ लेके जा रहे हैं, लेकिन आप पता है क्या, दीन ऐसा नहीं है कि अच्छा थोड़ा सा दीन ले लिया और थोड़ी सी दुनिया भी ले ली। दीन में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ए लोगो, ए ईमान वालो, दीन में पूरे के पूरे आ जाओ, पूरे के पूरे आओगे तभी आसानी होगी। वल्लाही आप कभी आपकी जिंदगी में सुकून हो नहीं सकता जब आप ऐसे होंगे कि अच्छा ये भी ले लेते हैं और ये भी ले लेते हैं, ये भी नहीं, दीन पूरे का पूरा लेना है। और वो पता है एक डर होता है हमारे अंदर, एक खौफ होता है कि अगर हमने पूरे के पूरे आगे तो हमारी जिंदगी में शायद को फन खत्म हो जाएगा या हमारी जिंदगी तो पता नहीं बोर हो जाएगी। ये मैं आम बात कर रही हूँ। देखिए एक लेवल है जो ऑलरेडी है, उनको तो पता है इस बात का ना, मैं इस वक्त बात उनसे कर रही हूँ जो आने की कोशिश करते हैं और डर रहे होते हैं, लेकिन उनको क्योंकि उन्होंने टेस्ट नहीं किया हुआ ना, तो इसलिए मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि वल्लाही इसको टेस्ट करके देखें। जिसने वो कहते हैं ना आम नहीं खाया, उसको क्या पता कि उसकी खुशबू क्या और उसका टेस्ट क्या है। जिसने दीन नहीं समझा, तो बहुत छोटी सी एग्जाम्पल है, लेकिन जिसने दीन को टेस्ट नहीं ना किया पूरे का पूरा, उसको पता ही नहीं कि इसकी लज्जत क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको तौफीक अता करे कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलुस सिल्मी काफ़ा वाले बन जाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो आइए जनाब हम देखते हैं आयत नंबर 25 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक और मोहब्बत का वाकया होगा, इंशाअल्लाह वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं लक़द नसरकुमुल्लाह, कि अलबत्ता यकीनन मदद की अल्लाह ने तुम्हारी फी मवातिना कसीरा, कि बहुत सी जगहों पर। ऐसा नहीं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें अकेले छोड़ दिया। अब कई दफा देखिए हमारे ज़हन में ये आता है ना, यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कई जगह पे मदद की तुम्हारी, तुम्हें याद नहीं है ये बात कि अगर हमें लगता है कि अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो फिर, अगर फॉर एग्जाम्पल आपकी जॉब ऐसी है जहाँ पे इस्लाम के लिहाज से इजाजत नहीं है, मैं नाम नहीं अभी ले रही हूँ, लेकिन मैं बता रही हूँ वैसे आपको, तो आप ये कहते हो कि भाई अब यही तो जॉब है मेरे पास, अगर मैंने छोड़ दी तो मेरा घर कैसे चलेगा, तो फिर मेरा ये काम कैसे होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी सोच अगर ये है कि देखिए अगर हराम जब कर रहे थे, हराम तरह की कमाई करने की कोशिश की हमने और वो लेके आ रहे हैं घर में, तब अल्लाह ने अगर आपको अता किया है तो क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला हलाल में अता नहीं करेंगे? उस वक्त तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर सारे दरवाजे खोल देते हैं, एक दफा कदम उठाने की बात होती है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि क्या तुम्हें नहीं पता कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें कितनी जगहों पे तुम्हारी मदद की। वह यौमा हुनैन, और हुनैन के दिन तुम भूल गए हो। क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुनैन का जिक्र किया?
कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते इस आजबतकुम कसरतुकुम, जब भली लगी तुम्हें तुम्हारी कसरत, फलम तुगनी अनकुम शैया, तो कुछ काम ना आई तुम्हारी कसरत। अब यहाँ पे सोचने की बात है कि ये क्या हुनैन का, जंग हुनैन का वाकया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे मोहब्बतों का जिक्र में ये क्यों पेश कर रहे हैं? क्योंकि देखिए हुनैन जो थी ना, फतह मक्का हुई थी। फतह मक्का जब हुई है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 10,000 के करीब सहाबा थे जो इनके साथ आए थे। तो लेकिन उस वक्त तो कोई जंग ऐसी हुई नहीं, कोई माले गनीमत भी नहीं आया, कुछ नहीं हुआ, तो फतह हो गई थी मक्का फतह हो गया था। तो अब जैसे ही मक्का फतह हुआ तो ये एक कबीला था जो ताइफ और मक्का के दरमियान में एक वादी थी जिसमें हवाजन और सकीफ दो कबीले थे, ये रहते थे, ये मुसलमान नहीं थे। अब इनको ये डर हुआ कि ये तो मुसलमानों ने तो मक्का भी फतह कर लिया सारे का सारा, तो अब ये ना कि हमारी तरफ आएंगे, तो उससे पहले हम इनके ऊपर हमला करते हैं। और हवाजन के जो लोग थे ना, ये बड़े जबरदस्त तीरंदाज भी थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला कि हवाजन के लोग तैयारी कर रहे हैं हमला करने की, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा किया कि उससे पहले कि वो हमला करें, हम उनकी तरफ चलते हैं। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 14,000 लोग थे, क्योंकि मक्का भी फतह हो गया था, तो मक्का के लोग भी थे। इर्द गिर्द के कबीले के जो लोग थे, उन्होंने भी जब देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मक्का को फतह कर लिया, तो एक होता है ना, रोब दिल में आ जाता है। अभी ये मुसलमान कुछ नहीं हुए थे, लेकिन इनकी वो कहते हैं ना कि थोड़ा सा इंक्लाइन थे इस्लाम की तरफ, तो वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चल पड़े। अब यहाँ 14,000 लोग और वहां पे कितने थे? 4,000। आपको याद है बदर का सबसे पहली जो जंग थी कि कितने मुसलमान थोड़े थे और कितने काफिर मुशरिकीन मक्का थे, और कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फतह दी थी। और ये नेचुरल चीज होती है ना कि कभी दिल में याद होता है, लो अब तो हम 14,000 और वो 4,000, हम तो यूं करके उनको खत्म कर देंगे, जंग करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, देखे ये सहाबा थे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिर्फ इतनी सी बात जो सबके दिल में नहीं आई, कुछ लोगों के दिल में ये बात आई कि हमारी कसरत इतनी है। इसमें कितना बड़ा सबक है ना हमारे लिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि तुम्हारे दिल में ये ख्याल आया कि तुम कसरत में ज्यादा थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर तुम्हें दिखा दिया कि क्या हुआ था। क्योंकि हम भी ये सोचते हैं ना कभी कि ये काम तो बस मैंने तो सारा बंदोबस्त कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह, हमने डेकोरेशन वाला भी बुला लिया था, तो खाने का इंतजाम भी है, तो हमने ये भी कर लिया, अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन अल्लाह पे तवक्कल नहीं जब होता ना, कि हम अपने आप पे तवक्कल कर लेते हैं, अपनी मीन्स पे बेसिकली तवक्कल करना, इसमें ये बताया जा रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते जब तुम इस बात पे तुमने तुम्हारी कसरत पर तुमने अपने आप को सोचा कि मेरे भली लगी तुम्हें, तो अनकुम शैया, तुम्हें कुछ भी, वह दाकत अलैकुमुल अर्द, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते तो तंग हो गई तुम पर जमीन, बीमार रुहिबत, इसकी कुशादगी के बावजूद, सुम्मा फिर वल्लाई तुम मुदबरीन, के तुम वापस फिरे, पीठ फेर कर तुम फिर गए। अब यहाँ पे क्या था, आप देखें ये वर्ड भी सोचने वाला है कि जमीन तंग नहीं थी, ऐसे नहीं कि उनको जो शिकस्त शुरू में हुई थी तो उसमें क्या था, जमीन वसत में ही थी। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको ये बताना चाहते थे कि अब तुम्हारे दिल में इतनी सी भी अगर बात आई है, तो अब अल्लाह की अगर मर्जी नहीं होगी तो तुम्हें कुछ कामयाबी नहीं हो सकती। तो इसलिए हमारे अंदर जब भी हम कोई काम करें, अपने मीन्स 100% पूरे करने के बाद हम अल्लाह सुब्हानहू तआला पे तवक्कल करें, ये आदत बना लें अपनी। इंसान है, गलती होती है हमसे, लेकिन इस बात को, इस आयत को आप हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि हुनैन में फिर अब क्या हुआ था कि जब ये जा रहे थे और बड़े खुश भी थे कि हम 14,000 का लश्कर, अब देखें हम जाके क्या करते हैं। अब ये एक वादी थी जो थोड़ी ढलान में थी, अब वहां से ये सारा लश्कर गुजर है। अब हवाजन के जो लोग थे, मैंने आपको बताया ना वो तीरंदाज बड़े जबरदस्त थे, वो डिफरेंट जगहों पे उस वादी में, दरख्त के पीछे, पहाड़ के पीछे, इधर उधर वो सारे छुप गए। जैसे मुसलमान उस वादी के ढलान में से जैसे गुजर रहे थे, उन्होंने हर तरह से तीर बरसाने शुरू कर दिए। अब मुसलमान जो है वो एकदम से तितर बितर हो गए, कोई इधर भाग गया, कोई उधर भाग गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ महाजिर, कुछ अंसार और अहले बैत में से जो लोग थे वो सिर्फ बचे थे, बाकी सारे के सारा, आप सोचे 14,000 के लोग सब इधर उधर भाग गए। अब ये मैं बताती हूँ आपको कि हजरत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, क्योंकि वो तो उस वक्त वहां मौजूद थे ना, तो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुनैन के दिन चंद महाजिर, अंसार और अहले बैत के सिवा सब मुसलमान जो है वो भगदड़ में इधर उधर हो गए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अब्बास, असहाबे सुमरा को आवाज दो,
हजरत अब्बास बुलंद आवाज वाले थे। सुमरा वो दरख्त है जिसके नीचे साहबे जिन्होंने बैत रिजवान की थी ना, उस दरख्त को सुमरा कहते हैं। तो सुलह हुदैबिया के दिन जिन्होंने बैत की थी, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि असहाबे सुमरा को आवाज दो। हजरत अब्बास कहते हैं कि जब मैंने उनको पुकारा तो बाखुदा जब पुकारा तो उस तरह पलटे जैसे गाय अपने बच्चों की तरह पलटती है, और कहने लगे या लब्बैक कहते हुए दौड़ते हुए आए। इसी तरह से अंसार, बनु हारिसा, बनु खिजरज को पुकारा, सब जमा हो गए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस वक्त तंदूर गर्म है। आपने चंद हाथ में कंकरियां उठाई और कुफार के चेहरों की तरफ उन्होंने उनको फेंका, और फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब्बे मोहम्मद की कसम ये शिकस्त खा जाएंगे। अब यहाँ पे यही देखने की बात है ना, मेरे और आपके लिए समझने की यही बात है कि हमारे पास कितने भी मीन्स हों, कितने भी जराए हों, लेकिन हमने तवक्कल किस पे करना है कि अल्लाह पे तवक्कल होगा कि या पाक परवरदिगार अगर आप चाहेंगे तो इसमें कामयाबी होगी, और अल्लाह सुब्हानहू तआला आप कामयाब इसको कर दें और हमारे लिए बेहतरीन करके। क्योंकि अक्सर डर लगता है ना कि कोई दुआ तो अल्लाह को तो पता है, लोग कहते हैं कि जी दुआ करते वक्त तो आप ऐसे नहीं कि जबरदस्ती मांगो अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि ये चीज चाहिए, तो फिर अगर नुकसान वाली चीज मिलती है तो देखो मांगी तो तुमने थी। अक्सर ऐसी चीज भी ताना पड़ता है हम लोगों को। तो मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ किया करें कि या पाक परवरदिगार मुझे नहीं पता, मेरा दिल है इस दुआ की कबूलियत में, मेरी जरूरत है या पाक परवरदिगार, आप तो सब कुछ कर सकते हैं ना, आपने कुन कहना है और फायकुन हो जाना है। या पाक परवरदिगार मेरे लिए इस दुआ में बरकतें डाल दे, खैर डाल के मेरे लिए ये दुआ कबूल कर ले। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो कर सकते हैं ना। अगर मांगने हम, क्योंकि अपना फ्यूचर नहीं देख सकते, अगर हमने कोई ऐसी दुआ भी मांगी है जो हमें नहीं पता बाद में ठीक है कि नहीं, लेकिन हमने मांगी ही ऐसी है कि या पाक परवरदिगार इस मेरी ख्वाहिश को मेरे हक में बेहतरीन करके कबूल कर ले, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह उसको बेहतर कर देंगे। अब आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सुम्मा फिर अंज़लल्लाह अल्लाह ने नाजिल किया सकीनतहू अपनी सकीनत को अला रसूल ही अपने रसूल पर, व अलल मोमिनीना और मोमिनों पर, व अनजला और नाजिल किया जुनूदल लम तरौहा ऐसा लश्कर के नहीं देखा तुमने उनको, व अज़्ज़बल्लज़ीना कफरू और अजाब दिया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने काफिरों को, व ज़ालिका जज़ाउल काफिरीन तो यही जजा है, यही बदला है काफिरों का। अब यहाँ पे देखिए सूरह तौबा जो है ना, ये बहुत गौर से, बहुत ध्यान से और सोचने वाली सूरह है, क्योंकि यही सूरह है जिससे आप देखें कि हमारे जो गैर मुस्लिम है वो इन्हीं की आयत को लेके इतना बिग डील बना देते हैं कि देखो उस आयत में तो ये लिखा हुआ है। हमें जब तक खुद नहीं पता चलेगा उस वक्त तक, देखिए एक तो ये बात है कि अगर कोई पूछता है तो हम कहें जी फलां आलिम दीन है, वो जवाब देंगे, हमें क्या पता है। लेकिन आम लोग तो मेरे और आप जैसे आम लोगों से बात करेंगे ना, तो जब तक हमें पता नहीं होगा, और बदकिस्मती से बास मुसलमान जो है अगर उनको इल्म नहीं होता तो वो भी ये सोच लेते हैं कि हाँ ये तो बड़ा ही मुश्किल हुक्म था, तो ऐसे कैसे हुक्म आ गया। तो लेकिन जब हमें पता होगा तभी तो हम जवाब दे सकेंगे ना। तो इसलिए इस सूरह को बहुत गौर से सुनने की जरूरत है, और एक एक आया का आपको आंसर पता होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये आया क्यों नाजिल की थी और उस वक्त क्या हालात थे, उसका शान नज़ूल क्या था, ये आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे भी आप देखिए बदर में भी फरिश्ते नाजिल हुए थे ना, तो इस दिन भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, पहले तो मैंने बताया ना भगदड़ मच गई, सब भाग गए, इधर उधर हो गए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरिश्ते नाजिल किए थे उनके दिलों से वो खौफ दूर करने के लिए, क्योंकि सकीनत का लफ्ज़ है ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनमें सकीनत नाजिल कर दी। अब यहाँ पे क्या हुआ था कि जब उनको फरिश्ते नाजिल हुए, जंग हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि अब जीत जाएंगे, मुसलमान जीत गए। अब यहाँ पे आप देखिए कि इतना माल गनीमत मुसलमानों के हाथ में आया, क्योंकि इससे पहले तो फतह मक्का हुई थी, फतह मक्का में तो कुछ नहीं मिला था ना, क्योंकि बगैर जंग के ही फतह हो गई थी। अब यहाँ पे कहते हैं, आप जरा गौर सुनिए कि कैदी 6000 कैदी, ऊंट जो थे वो 24,000 थे, बकरियां जो थी वो 40,000 से ज्यादा थी, और चांदी 1,60,000 दिरहम के बराबर ये उनको माले गनीमत में मिला था। अब इसमें जो मैं आपको ये कह रही थी ना कि हम देखें कि मोहब्बतों के बारे में कि टेस्ट हो जाता है। हम जब ऐसी कभी बात कहते हैं ना कि हमने ये अल्लाह सुब्हानहू तआला से मुझे बहुत मोहब्बत है, अल्हम्दुलिल्लाह, फौरन एक टेस्ट आ जाएगा।
अल्लाह सुब्हानहू तआला देखते हैं। देखिए टेस्ट से घबराते नहीं है, क्योंकि इसलिए कि टेस्ट हमेशा उस पे आता है जो एक लेवल पे पहुंच जाता है। ऐसे बैठे बैठे अगर किसी लेवल आप सोचे अभी तो आप पढ़ रहे हैं, जब आप वो कोर्स कंप्लीट करेंगे तो फिर ही टेस्ट आएगा ना। तो जिस वक्त हम एक लेवल पे पहुंचते हैं, हम सोचते हैं कि अब हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये लेवल कंप्लीट कर लिया अपनी सोच से और अपने दिल से भी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अल्हम्दुलिल्लाह आपका ये हुक्म तो अब मैं पूरा करने वाली हो गई हूँ, तो उस पे टेस्ट आता है, क्योंकि आपकी तो पूरी तैयारी है। टेस्ट इसलिए लोग कहते हैं ना, घबराते हैं टेस्ट से कि या अल्लाह टेस्ट से आजमाइश ना आने। आजमाइश जो होती है ना वो इसी तरह की होती है। मैं आसान वर्ड में आपको बता रही हूँ कि आपकी तो पूरी तैयारी थी आजमाइश के लिए, अब आजमाइश आ गई, आप उसमें पास हो गए, अल्लाह सुब्हानहू तआला अल्हम्दुलिल्लाह अब अगले दर्जे पे चलो। एक दर्जे से दूसरे दर्जे का पता है कितना फर्क होता है। जैसे हम जमीन पे बैठे आसमान से सितारों को देखते हैं, इतना सा सितारा नजर आता है जबकि वो इतना ह्यूज सितारा होता है, तो हमारे दर्जे बुलंद हो जाते हैं। तो इसलिए पूरी तैयारी करने के बाद जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला टेस्ट लेते हैं तो कोई फेल नहीं होगा इंशाअल्लाह। अच्छा, अब यहाँ पे क्या टेस्ट था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो कई रोज जो जराना एक जगह थी वहां पे माल गनीमत तकसीम किए बगैर रुके रहे कि शायद हवाजन के वफद जो है वो ताइब होकर मतलब तौबा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ जाए और उनमें से जो कुछ उनका खोया है, मतलब जो माल गनीमत था वो खोया है, सब वो वापस ले जाएं। जब तखीर के बावजूद भी कोई ना आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर माल गनीमत तकसीम किया। अब माल गनीमत जब तकसीम किया ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो अरब के कबाइल थे उनमें भी और कुरैश जो थे उनमें भी माल गनीमत तकसीम किया। अब ये बाज लोग ऐसे थे जिनका अभी मतलब वो इस्लाम में नहीं आए थे लेकिन इस्लाम की तरफ इनक्लाइन थे, जैसे मैं आपको बता रही हूँ, तो उनको भी और ऐसे लोगों का ज़कात में भी हिस्सा होता है कि पता होता है कि इस्लाम की तरफ आने वाले हैं लेकिन इनके हालात ऐसे नहीं है, तो उनकी मदद करते हैं, तो वो फिर इस्लाम की तरफ आने में उनकी आसानी हो जाती है। अब यहाँ पे देखिए कि अंसार सहाबा, आप सोचें कि क्या है ये खुतबा मैं आपके सामने रखना चाह रही थी कि आप देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना खूबसूरत खुतबा दिया था कि अबू सईद खुदरी रवायत करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश और कबाइले अरब में माल गनीमत तकसीम किया और अंसार को कुछ ना दिया, तो अंसार ने जी ही जी में पेचोताब खाया, यहाँ तक कि उनमें से एक कहने वाले ने कहा कि खुदा की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम से जा मिले। अपनी कौम कौन सी थी? कुरैश थे ना। अब ये सारा वाकया पढ़ते पढ़ते ना आप जरा ये भी सोचिएगा कि थे तो इंसान ही ना, उनकी जगह हम भी होते तो हमारे ज़हन में भी ये बात आती। अब इतना माले गनीमत मिला और बाद साहबा के बारे में तो ये होता है कि उनको 100 ऊँट मिले, उन्होंने कहा जी मुझे और दे दें, तो 100 और दिए, तो इधर इंसार को तो कुछ भी नहीं मिला। तो कहते हैं कि उन्होंने कहा कि खुदा की कसम वो अपनी कौम के साथ मिल गए। तो कहते हैं कि मैं हजरत साद बिन उबादा जो है वो कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उन्हें ये सारी बात बताई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन सबको अंसार को एक जगह जमा करो और आपने वहां पे खुतबा फरमाया। हाय इतना प्यारा खुतबा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये खुतबा जो है मैं रहीकुल मखतूम बुक है जो सीरा की किताब है, अगर आप लोगों को शौक है तो आप जरूर ये किताब एक दफा पढ़ लीजिएगा, इसमें सारी सीरा बहुत डिटेल में है। तो उसी में से मैंने ये आपके सामने पेश कर रही हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंसार के लोगों तुम्हारी ये क्या चहमगोइयां हैं जो मेरे इल्म में आई हैं, और ये कि नाराजगी है मेरे से जो तुम जी ही जी में तुम मुझ पर महसूस कर रहे हो। क्या ऐसा नहीं कि मैं तुम्हारे पास इस हालत में आया जब तुम गुमराह थे, अल्लाह ने तुम्हें हदायत दे दी, और मोहताज थे अल्लाह ने तुम्हें गनी कर दिया, और बाहम दुश्मन थे अल्लाह ने तुम्हारे दिल जोड़ दिए। लोगों ने कहा क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंसार के लोगों मुझे जवाब क्यों नहीं देते हो? अंसार ने अर्ज किया या रसूलल्लाह हम आपको क्या जवाब दें, अल्लाह और उसके रसूल का फजलो करम तो है ही हम पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो खुदा की कसम अगर तुम चाहो तो कह सकते हो कि सच तो और जो कहोगे वो सच ही कहोगे, और तुम्हारी बात को मैं सच ही मानूंगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास उस हालत में आए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटला दिया गया था।
मुशरिकीन मक्का ने झुटलाया, कुरैश ने झुटला दिया था ना, और हमने आपकी तस्दीक की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेयारो मददगार छोड़ दिया गया था, हमने आपकी मदद की। आपको धुतकार दिया गया था, हमने आपको ठिकाना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहताज थे, हमने आपकी गमख्वारी की और गमगुसारी भी की। ए अंसार के लोगों, तुम अपने जी में दुनिया की इस आर्जी दौलत के लिए नाराज हो गए हो जिसके जरिए मैंने लोगों का दिल जोड़ा है ताकि वो मुसलमान हो जाएं, और तुमको तुम्हारे इस्लाम के हवाले कर दिया है। ए अंसार के लोगों, क्या तुम इस पर राजी नहीं हो कि लोग ऊंट और बकरियां ले जाएं और तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपने घरों में पलटो? उस जात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, अगर सारे लोग एक राह पर चले और अंसार दूसरी राह चले तो मैं अंसार की राह पर चलूंगा। ए अल्लाह रहम फरमा अंसार पर, इनके बेटों पर, इनकी बेटियों पर, इनकी जुर्रियात पर। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये खुतबा सुनकर लोग इस कदर रोए कि उनकी दाढ़ियां भीग गई और कहने लगे कि हम राजी हैं कि हमारे हिस्से में और हमारे नसीब में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं। देखिए कितना प्यारा खुतबा था ना। यहाँ पे अंसार का टेस्ट हुआ था, क्योंकि एक तरफ दुनिया की इतनी दौलत, आप अपने आप को मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अपने आप को वहां पे खड़ा करके देखें कि हम इंसान है। हम कभी कहते हैं ना जैसे कि काश हम उस जमाने में होते, हम ऐसे करते, तो वही बात कि अल्लाह का शुक्र है कि हम इस जमाने में, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उनके बड़े दर्जात हैं कि वो बगैर देखे मेरे पे और मेरी सुन्नत पे ईमान लेके आए, अल्लाह सुब्हानहू तआला पे ईमान लाए, कुरान पे ईमान लाए, तो उनके बड़े दर्जे हैं। तो अल्लाह का एहसान है कि हम इस जमाने में हैं, हमारी थोड़ी पकड़ आसान हो जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इंशाअल्लाह आसानी के साथ माफ कर देंगे। बहुत प्यारा खुतबा था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज होते हैं ना, तो दिल चाहता है कि बस पढ़ते जाएं कि क्या कितनी प्यारी बात उन्होंने कही कि दुनिया लेके जा रहे हैं, बकरियां लेके जा रहे हैं, ऊंट लेके जा रहे हैं, तुम अपने रसूल को साथ लेके जा रहे हो, तो क्या ये सौदा घाटे का सौदा है? तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम इस पे राजी हो गए, और अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर उनसे भी राजी हो गया। तो अब आगे देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सुम्मा फिर यतूबुल्लाहु, फिर मेहरबान होगा अल्लाह, मिन बाद ज़ालिक, बाद इसके, अला मन यशा, जिस पर वो चाहेगा, वल्लाहु गफूरुर रहीम, कि अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अब यहाँ पे क्या हुआ था कि बाद में हुनैन का एक बहुत बड़ा रईस था, मालिक बिन औफ उसका नाम था, वो इस्लाम लेके आया, तो उसके पीछे पूरा कबीला इस्लाम ले आया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे खुशखबरी दे दी थी इस बात के लिए। अब देखिए उस जमाने में यही होता था कि अगर जो बड़ा होता था ना, कि कबीले का रईस होता था या कबीले का बड़ा आदमी होता था, अगर एक इस्लाम ले आता था तो पूरा कबीला उसके पीछे इस्लाम ले आता था। तो इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत फोकस करते थे कि ऐसे लोगों को में से कुछ लोग अगर इस्लाम की तरफ ले आएंगे तो फिर पीछे पूरे लोग इस्लाम की तरफ आ जाएंगे। अल्लाह अकबर। अब आयत नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इन्नमल मुशरिकूना नजस, कि बेशक मुशरिकीन जो है वो नापाक हैं, फला यकरबू। अच्छा, यहाँ पे क्यों मुशरिकीन को नापाक कहा गया? क्योंकि ये शिर्क करते थे। और आप देखिए शिर्क का आगे डिटेल हम देखेंगे कि आज भी अगर हम देखते हैं अहले किताब के बारे में बात आती है, शादी के बारे में बात आती है कि उनके साथ शादी करना जायज़ है, ऑफ कोर्स लिखा हुआ है, लेकिन जहाँ पे ऐसे अहले किताब जो शिर्क करते हैं ना, आप आज की पूरे जो भी जितना भी आप देखें हम कहाँ तक सबक लेके जाते हैं, तो जरा गौर कीजिएगा, क्योंकि होता है ना कि हम कई दफा फलानी ये फतवा दिया है तो उसके मुताबिक, हाँ नहीं उसने तो ये कहा था तो ये बात ऐसे जायज है। आप देखिए कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं, और उस नस को पकड़ने की कोशिश कीजिएगा जो यहाँ पे इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन आयात में बताई है कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, मैं और आप है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बेशक मुशरिक जो है वो नापाक है, फला यकरबू, तो ना वो करीब आए, अल मस्जिद अल हरामा, मस्जिद हराम के करीब, बाद आमीम हाजा, इस साल के बाद। ये कौन सी बात हो रही है? क्योंकि 9 हिजरी में जब हजरत अबू बकर सिद्दीक तो काफिला लेके गए थे ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हज के लिए अमीर बना के भेजा था, और बाद में हजरत अली को जो 5 इस सूरत तौबा की आयात हैं वो नाजिल हुई थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को भेजा था कि वो हज वाले दिन
جو ہے وہ یہ آیات کا اناؤنس کر دیں گے کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک جو ہے وہ حج پہ نہیں آئے گا، مطلب حج نہیں کرے گا، اس مسجد کے قریب بھی نہیں آئے گا. تو وہی بات جو ہم نے پہلے پڑھی ہے. فَإِنْ خِفْتُمْ، اور اگر خوف ہو تمہیں، عَيْلَةً، مفلسی کا، فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ، تو ان قریب غنی کر دے گا تمہیں اللہ، من فضلہ، اپنے فضل سے، انشاء، اگر وہ چاہے گا. ان اللہ علیم حکیم، کہ اللہ خوب جاننے والا اور بڑی حکمت والا ہے. اب یہاں پہ یہ بات جو ہم نے پڑھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم کو یہ ڈر ہو کہ مفلسی کا ڈر ہو، تو یہ کیا تھا؟ کیونکہ حج جو کرتے تھے نا، کیونکہ آپ کو پتا ہے نا مشرکین مکہ تو حج کرتے، وہ طواف کرتے تھے خانہ کعبہ کا. میرے ماں باپ موو ہو گئے تھے وہاں سے، گوشتانوالا چلے گئے تھے، لیکن قبرستان کیونکہ ادھر ہے تو اس لیے میری امی ابو، میرے دادا دادی سبھی قبرستان ادھر ہے. تو اگر تو آپ زمین پہ بیٹھتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے، تو پھر آپ کرسی پہ نہیں نماز پڑھیں گے، آپ زمین پہ نماز پڑھیں گے کیونکہ آپ بیٹھ سکتے ہیں، رائٹ؟ اب یہ تو چیز کلیئر ہوگی نا. نمبر 2 کہ جب آپ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں تو آپ کے یہ ہاتھ کدھر ہونے چاہیے؟ جب آپ تشہد پڑھتے ہیں تو آپ کے زانوں پہ ہاتھ ہوتے ہیں. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین آمین یا الہی آمین. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ینفعنا وزدنا علما. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں 1 منٹ پہلے آ گئی ہوں کیونکہ یوٹیوب کو میں نے سیٹ کرنا تھا، لاسٹ ٹائم 2 منٹ 3 منٹ لیٹ ہو گئے تھے، تو مجھے یہ تھا کہ آج میں تھوڑا جلدی جا کے دیکھتی ہوں کہ میں پہلے ابھی مجھے عادت ہو رہی ہے دونوں چینل پہ اکٹھا لائیو کرنے کی. الحمدللہ اللہ کا احسان ہے کہ ہو رہا ہے. اور اسپیشلی جو لوگ یوٹیوب میں سن رہے ہیں، اگر آپ ایک میسج کر دیں کہ آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے، ٹھیک ہے، سب کچھ تو لائیو ہے، تو پھر انشاءاللہ ہم لوگ اپنا پروگرام شروع کر دیں گے. آپ لوگ بڑے اچھے بچے ہو، سارے ٹائم پہ آ جاتے ہو کلاس میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو بس میں بار بار یہی کہوں گی کہ ہم کوشش کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. تھینک یو. یا آپ آ رہی ہے آواز. تو آج ہم انشاءاللہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 105 کریں گے، اور اس سے پہلے آلویز جیسے ہم ایک حدیث کرتے ہیں، مشکات المصابیح کا چیپٹر جو ہے ہمارے پاس نماز کا بیان، اس میں سے ایک حدیث میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ جب بھی کبھی نماز کی بات ہوتی ہے اسپیشلی بچوں کے ساتھ، تو وہ ہاں پڑھ لیتے ہیں، ابھی پڑھ لی تھی، اسپیشلی جو جاب پہ ہوتے ہیں تو گھر میں آ کے اکٹھی نمازیں پڑھ لیں گے. اور کئی دفعہ تو بچے نہیں پڑھتے تو کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، کتنی دفعہ کہیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وہی میں کہوں گی کہ ماں باپ کے لیے بڑا مشکل مقام ہوتا ہے. کچھ لوگوں نے جیسے جب مجھے میسیجز کرتے ہیں، اور آپ بلیو کریں کہ ان کا یہ ہوتا ہے کہ بچے نمازی تھے، اور جب تک وہ ہائی اسکول میں تھے میں مسجد میں بھی لے کے جاتی رہی، ان کو پڑھاتی رہی، ان کو سارا کچھ بتاتی رہی، لیکن جیسے وہ کالج چلے گئے ہیں تو بچے نماز نہیں پڑھ رہے، اب اس طرح سے ہو گیا، میں کیا کروں. بات یہ ہوتی ہے کہ ہم بڑے آرام سے یہ کہہ دیتے ہیں نا کہ بس آپ انشاءاللہ دعا کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کر دیں گے. لیکن میں آنیسٹلی میں اس درد کو فیل کر سکتی ہوں ایز اے مدر کہ جن ماؤں نے اتنی محنت کی ہوتی ہے اور آخر میں کبھی ایسے ہو جاتا ہے تو پھر ان کی کیا حالت ہوتی ہے. لیکن انشاءاللہ اگر آپ نے ان کی بیس بنائی ہوئی ہے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو واپس اس میں لے آئیں گے. آپ بس دعا کرتے رہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کریں گے. کیونکہ ابھی میں نماز کا ہی چیپٹر پڑھی تھی، اور آپ کا جب میں نے یہ پڑھا تھا، آپ کا میسج پڑھا تھا، اور میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ میں آپ کو ڈیٹیل میں انشاءاللہ بات کروں گی. تو میں نے اسی لیے آج میں نے سوچا کہ ہم سب بھی، کیونکہ ہم سب کسی نہ کسی لیول سے اسی طرح سے گزر رہے ہوتے ہیں ان سچویشن سے، تو اس لیے میں نے کہا کہ ہم سب اس بات کے بارے میں ہی بات کر لیں کہ حضرت ابو دردہ کہتے ہیں کہ میرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہوں نے کیا کہا تھا ان کو کہ وصیت کیا کی کہ اے ابو دردہ کبھی فرض نماز کو جان بوجھ کر مت چھوڑنا، کبھی فرض نماز کو جان بوجھ کر نہ چھوڑنا. اللہ اپنا ذمہ اس شخص سے بری کر لیتا ہے جو فرض نماز جان بوجھ کر چھوڑتا ہے.
اللہ اکبر مینس کیا کہ اللہ اپنی امان اٹھا لیتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی حفاظت اٹھا لیتے ہیں, کیونکہ یہ اللہ کی مخلوق ہے نا. ہمیں دیکھیں دن میں کتنی دفعہ پریشانیاں آتی ہیں, مشکلیں آتی ہیں, لیکن جو نماز فرض پڑھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مشکلیں آتے آتے رک جاتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے, دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ہر وعدہ سچا ہے. تو صحابہ کی زندگی میں اب دیکھیں وہ کسی عمل کو, کوئی عمل جو ہے اس کو چھوڑنے کو کفر نہیں سمجھتے تھے سوائے نماز کے, سوائے نماز کے کفر نہیں سمجھتے تھے. کتنا بڑا کلمہ ہے یہ, کتنی بڑی بات ہے. اور آج آپ دیکھیے کہ ہم کتنے آرام سے ہم نماز وقت آتا ہے, اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی بھی ایسا ہو, لیکن میں ایک عام بات کر رہی ہوں کہ آپ دیکھیے اب تو خیر کرونا کی وجہ سے پارٹیز ایسے نہیں ہو رہی ہیں, شادیاں ویسے نہیں ہو رہی ہیں, لیکن آپ دیکھیے شادیوں پہ این نماز کا ٹائم ہوتا ہے مغرب کا اور کھانا کھل جاتا ہے, اور نماز کو چھوڑ کے دیکھیں یہ کیا تھا, فرض نماز کو نہیں چھوڑنا, نماز کو چھوڑ کے لوگ کھانے کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں. اور آرام سے ہمارے ذہن میں ایک تو یہ والی چیز اتنی آ گئی ہے نا کہ اللہ رحمان ہے رحیم ہے, معاف کر دیں گے. لوگوں کے ساتھ معاملے جو ہیں ان کی طرف دھیان دیتے ہیں زیادہ, لیکن وہ بھی نہیں پورے کر پاتے نا, تو اللہ تو ہمیں معاف کر دیں گے. لیکن دیکھیں یہ فرض جو ہے نا ہمارے, یہ بہت بڑی چیز ہے, ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے ایسے. اور صحابہ کو دیکھیں کہ کیونکہ اس زمانے میں اب دیکھیں یہ کانسیپٹ ہی نہیں تھا کہ کوئی نماز نہیں پڑھے. مسجد میں سارے آدمی مسجد میں جایا کرتے تھے نماز پڑھنے کے لیے, اور گھروں میں عورتیں نماز پڑھا کرتی تھی, یا وہ مسجد میں جانے کی اجازت تھی ان کو, وہ جا سکتی تھی. لیکن دا تھنگ از کہ کوئی یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا, منافق تک کی پہچان اس لیے نہیں ہوتی تھی کیونکہ منافق بھی نماز پڑھتے تھے. کسی کو آپ کسی کا دل کا حال تو نہیں جانتے نا, سوائے اس کے جو نماز نہیں پڑھتا تھا دیٹ مینس کہ وہ کفر کر رہا ہے, مطلب کافر ہے, وہ اس لیے نماز نہیں پڑھا نا, وہ مسلمان نہیں ہے. تو آج آپ دیکھیں, آپ بازار میں اگر آپ ہوتے ہیں, آپ دیکھو کبھی نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو اس وقت کیا ہوتا ہے, بس الحمدللہ اللہ کا احسان ہے کہ بہت سے گھروں میں ایسا ہے ابھی بھی الحمدللہ. لیکن میں جنرل بات کر رہی ہوں کہ زیادہ تر ہم کیا دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ دیکھیے ایک کوشچن تھا بٹیا باجی کا فرام ڈسکا, اور مزے کی بات ہے ڈسکا کا نام سنتے ہی کوئی ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں سوال اس میسج کو غور سے نہ پڑھوں, کیونکہ ڈسکا میری جگہ ہے جہاں پہ میں بڑی ہوئی تھی, میرا اسکول وہاں کا تھا, میں وہاں پہ رہی تھی, شادی کے بعد میں لاہور آئی تھی. تو ڈسکا کا نام سنتے ہی, ایون وہ ٹی وی پہ بھی نام آتا ہے نا ڈسکا کا, اچھی خبر ہو یا بری خبر ہو, خبر مجھے نہیں پتا ہوتی کیا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ڈسکا کی کوئی خبر آتی ہے تو وہ نام صرف ایک لکھا ہوا دیکھ کے اتنی دل کو تسلی ہوتی ہے اور اتنی خوشی ہوتی ہے, کیونکہ اب میرا گھر تو ادھر نہیں ہے, میرے ماں باپ موو ہو گئے تھے وہاں سے, گوشتانوالا چلے گئے تھے, لیکن قبرستان کیونکہ ادھر ہے تو اس لیے میری امی ابو میرے دادا دادی سبھی قبرستان ادھر ہے. تو جب بھی میں پاکستان جاتی ہوں تو میں ڈسکا ضرور جاتی ہوں قبرستان کی وجہ سے, اور پھر میرے کافی لو ونز ادھر ہیں جن کو میں وہاں پہ ملتی ہوں. تو بٹیا باجی کا یہ سوال تھا اور انہوں نے مجھے کہا کہ ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا دو, کیونکہ یہ ایسا سوال ہے, یہ بہت کامن, تو یہی میں نے سوچا کہ یہ بھی میں آن لائن ہی ہم لوگ ڈسکس کر لیتے ہیں اس بات کو کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں, بیسیکلی وہ ہے کہ جب ہم کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں تو پھر ہمارے ہاتھ کدھر ہونے چاہیے. سجدہ کرتے وقت انہوں نے کہا کہ کیا مطلب میں آگے کوئی چیز رکھتی ہوں تو وہ ٹھیک ہے کہ نہیں, تو پلیز آپ یہ ایکسپلین کر دینا. تو نمبر 1 یہ ہے کہ اگر آپ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھتے فار ایگزامپل, تو وہ اس لیے کہ آپ کو درد فار ایگزامپل ہے, آپ زمین پہ اگر تو آپ زمین پہ بیٹھتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے, تو پھر آپ کرسی پہ نہیں نماز پڑھیں گے, آپ زمین پہ نماز پڑھیں گے کیونکہ آپ بیٹھ سکتے ہیں, رائٹ. ہاں اگر آپ زمین پہ بیٹھ ہی نہیں سکتے تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھیں گے کیونکہ سجدہ زمین پہ ہے نا. اچھا نمبر 2, اب یہ تو چیز کلیئر ہوگی نا. نمبر 2 کہ جب آپ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں تو آپ کے یہ ہاتھ کدھر ہونے چاہیے. جب آپ تشہد پڑھتے ہیں تو آپ کے زانوں پہ ہاتھ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, زانوں پہ ہاتھ ہوتے ہیں. لیکن جب آپ سجدہ اور رکوع کرتے ہیں تو آپ کے ہاتھ اپنے گھٹنوں کی طرف ہوتے ہیں, گھٹنوں کے پاس ہوتے ہیں, رائٹ. اچھا اب وہاں پہ بعض دفعہ لوگ کیا کہتے ہیں, کچھ لوگ ہاتھ آگے نکال دیتے ہیں سجدہ کرتے ہوئے, کچھ ہاتھ اوپر کر کے یوں کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہاتھ نہیں ہلانے, سجدہ ہمارے سر کا ہوتا ہے, ہاتھ اپنے گھٹنوں پہ رکھنے ہیں, اور آپ جب آپ نے رکوع کرنا ہے تو آپ سر تھوڑا سا جھکائیں گے, سجدے میں آپ تھوڑا سا زیادہ سر جھکا دیں گے, ٹھیک ہے, بس اتنا. جتنا ایسا نہیں کہ بہت تکلیف میں, بالکل کئی دفعہ مسجد میں یہ دیکھتے ہیں کیونکہ تراویحوں میں اکثر ہم لوگ جاتے ہیں نا, تو ہوتا ہے کہ لوگ مشکل میں آ کے کرسی پہ بیٹھے ہوتے ہیں, بہت نیچے جھک جاتے ہیں. اتنا جھکنے کی ضرورت نہیں ہے,
رکوع میں تھوڑا زیادہ مطلب تھوڑا جھکتے ہیں اور سجدے میں اس سے زیادہ جھکتے ہیں, اور ہاتھ اپنے اپنے گھٹنوں پہ رکھنے ہیں, تشہد میں اپنے زانوں پہ رکھنے ہیں. اچھا, جہاں تک یہ کہ آگے کوئی چیز, بعض دفعہ لوگ ہوتے ہیں, کیونکہ میرے جیسے سسر تھے, وہ جب نماز پڑھتے تھے تو میں نے دیکھا ان کو کہ انہوں نے کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتے تھے, کیونکہ ان سے زمین پہ نہیں بیٹھا جاتا تھا, تو وہ پھر آگے چھوٹی سی ایک ٹیبل رکھ دیتے تھے, پھر اس کے اوپر وہ بکس ہوتی تھی, اس کے اوپر ایک تکیہ ہوتا تھا, پھر وہاں پہ وہ سجدہ کرتے تھے. تو پھر جب میں نے ان کو پھر بتایا کہ آپ ایسے نہیں کر سکتے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا, بلکہ ایک صحابی ایسے نماز پڑھے تھے, انہوں نے وہ چیز آگے سے ہٹا دی کہ سجدہ جو ہے وہ ایسے نہیں, یہ شرک ہو جاتا ہے, بیسیکلی آپ کسی اور کو سجدہ کرتے ہیں تو سجدہ صرف سر کے اشارے سے کرنا ہے. تو وہ ان کے لیے بڑا مشکل تھا, کیونکہ ان کو اتنی عادت تھی نا, تو وہ کہتے تھے کہ تسلی نہیں ہوتی ہے, اور ہوتا ہے ہمارے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ کبھی کوئی عادت پرانی ہوتی ہے, جب ہم چھوڑنے کے لیے ہوتا ہے تو ہمیں بڑی مشکل لگتی ہے بات, کہ وہ تسلی نہیں دل کو ہوتی. لیکن پھر جب میں نے ان کو سمجھائی یہ بات, تو الحمدللہ پھر ان کو سمجھ آ گئی تھی, اور اس کے بعد وہ نہیں کرتے تھے. تو آئی ہوپ انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی یہ بات کلیئر ہو گئی ہوگی کہ سجدہ کسی چیز کو آگے رکھ کے نہیں کرنا, سجدے کے لیے صرف سر کا اشارہ ہے, اور ہاتھ اپنے کہاں رکھنے, یہ بھی چیز کلیئر ہوگی الحمدللہ. تو آئیے اب ہم اپنے سبق کی طرف آتے ہیں کہ ہم نے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 105 آج کرنی ہے. الحمدللہ بالکل ہم پاس ختم ہو رہی ہے سورۃ مائدہ. سورۃ مائدہ از دا لاسٹ سورت جو احکامات سے بھری ہوئی سورت تھی. اتنے احکامات ہم نے پڑھے, اور اتنی دفعہ ہم نے پڑھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار ایک بات کہتے ہیں, یا ایھا الذین آمنو, یا ایھا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو. اور ہمیشہ جہاں پہ یا ایھا الذین آمنو کا لفظ ہے, آگے کوئی حکم ہوتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے, دیکھو ایسے نہ کرنا, دیکھو ایسے نہ کرنا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس سورہ کو نہ صرف اتنے شوق سے جیسے ہم پڑھ رہے ہیں, میں دیکھتی ہوں آپ لوگوں کے میسیجز, آپ لوگوں کے جتنا آپ لوگ اس سن رہے بھی ہوتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی آپ دوسرے میڈیمز پہ بھی سنتے ہیں لوگوں کو, بس دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے عمل میں ڈھال دے. ہر دفعہ میں یہی بات کہتی ہوں, اور میں اپنے آپ کو, جب میں اونچی بولتی ہوں بیسیکلی میں اپنے آپ کو سنا رہی ہوتی ہوں, کیونکہ کہنا آسان ہے, عمل کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں کرے. آیت نمبر 104 میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بہت اچھے سے یہ بات بتائی کہ دیکھو اگر تمہارے ماں باپ یا آباء و اجداد میں سے کوئی ہدایت پر نہیں ہے, اگر وہ کوئی ایسی غلط چیز میں مبتلا ہے, مینس کہ وہ ایسی رسومات کرتے ہیں جو اسلام میں نہیں ہیں, تو پھر تم وہ والی حرکت نہ کرو. اور اب کیا ہے, ہم نے بہت ڈیٹیل سے اس کو سمجھا تھا کہ اگر والدین, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اولو کان آباؤہم لا یعلمون شیئا ولا یہتدون, کہ اگرچہ تمہارے آباء و اجداد کوئی علم نہیں رکھتے تھے یا پھر ان کو ہدایت نہیں تھی, تو پھر بھی تم وہی کام کرو گے جو انہوں نے کیا تھا, تو ہم وہ نہیں کر سکتے نا. اب یہ اگلی آیت میں اسی کا جواب ہے, کیونکہ جب ہمیں یہ احساس ہو جاتا ہے کہ یہ چیز جو ہے اس کی اسلام میں اجازت نہیں ہے, ہمارے ماں باپ کیونکہ معصوم تھے, ان کے پاس اس طرح کا علم نہیں تھا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, اگر وہ کوئی ایسی چیز کرتے تھے, تو اب ہم کیا کریں. اب اگر ہمیں سمجھ آتی ہے, پھر ہم اپنے ماں باپ کو کہیں گے, یا بہن بھائیوں کو کہیں گے, یا دوستوں کو کہیں گے کہ دیکھو یہ چیز ٹھیک نہیں ہے, تو پھر کیا ہوگا آپ کو پتہ ہے, تو پھر وہ جو ڈانٹ پڑے گی, اور پھر وہ جو بےزتی ہوگی کہ کیا تم نے نیا اسلام, تمہیں زیادہ آگے ہے, تمہیں زیادہ پتہ ہے کیا, کیونکہ سنتے نہیں ہے نا. اب پھر کیا کریں, ڈر جاتے ہیں ہم لوگ کہ اب کتنی اگر کہیں گے تو مائنڈ کر جائیں گے, اسپیشلی سسرال میں تو بہت ہی ڈر لگتا ہے کہ ہم ان کو کیا کہیں گے ماں باپ کو, تو پھر تھوڑا سا کہہ دیتے کہ کیا ہے امی, میں بتا رہی ہوں اب یہ بات ایسے نہیں ہے. اچھا, اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, علیکم, تم پر ہے بچنا, انفسکم, تمہاری اپنی جانوں کا, کہ تم پر تمہاری اپنی جانوں کا بچنا ضروری ہے. لا یضرکم, نہیں نقصان دے گا تمہیں, من ضل, جو بھٹک گیا, کہ جو اگر بھٹکا ہوا ہے, وہ اگر تمہارے ماں باپ ہیں, دوست ہیں, اولاد ہے, کوئی بھی ہے, وہ تمہیں نقصان نہیں دے سکتا. اذا اہتدیتم, جبکہ تم خود ہدایت پر ہو. اللہ مرجعکم, تو اللہ ہی کی طرف جانا ہے تم سب کو, جمیعا, تم سب کو آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جانا ہے. فینبئکم, تو پھر بتائے گا وہ تمہیں, بما کنتم تعملون, کہ تم جو کچھ کرتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا دیں گے. اب یہاں پہ اس آیت کو پڑھ کے ایک ذہن میں, اور صحابہ کے بھی یہ ہوا تھا, میں آپ کو بھی انشاءاللہ اس کی حدیث بھی بتا دیتی ہوں, اس کا شان نزول بھی تھا کہ کیا ہوتا ہے کہ اس آیت کو پڑھ کے یہ لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو تم اپنی جانوں کی فکر کرو, اور جو خود بھٹکا ہوا ہے وہ تمہیں اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تم اپنی جانوں کی فکر کرو. یہی اس آیت سے مطلب لیا تھا کچھ صحابہ نے بھی. تو حضرت ابو بکر نے اس کے بارے میں کیا کہا تھا کہ انہوں نے اللہ کی حمد و ثنا پیش کرنے کے بعد فرمایا, لوگوں یہ آیت
تم تلاوت کرتے ہو کہ اے ایمان والو تم اپنی فکر کرو جب تم ہدایت پر ہو تو کسی کی گمراہی سے تمہیں کوئی ضرر نہیں پہنچے گا، تم اس آیت کا غلط مطلب لیتے ہو۔ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ جب لوگ ظالم کو دیکھیں اور اس کے ہاتھوں کو نہ پکڑے تو اللہ ان سب پر عذاب لے آئے گا۔ اللہ اکبر، کہ اگر لوگ کسی ظالم کو دیکھیں اور اس کا ہاتھ نہ پکڑے تو اللہ ان سب پر عذاب لے آئے گا۔ اور جس کسی قوم میں گناہوں پر عمل کیا جاتا ہو اور وہ گناہوں کو ختم کرنے پر قادر ہو، مینس یہاں پہ غور کرنے کی بات ہے کہ اگر وہ ان گناہوں کو ختم کرنے پر قادر ہو تو پھر بھی نہ کرے تو عنقریب اللہ ان سب پر عذاب لے آئیں گے۔ اب دیکھیں یہ حدیث میں، اب یہاں پہ تو ہے نا کہ جس قوم کی بات ہو رہی ہے، اب ہم اس حدیث کو کیسے سمجھے؟ اب ہم تو کسی قوم کو جا کے ٹھیک نہیں کر سکتے۔ ہماری قوم کون سی ہے، ہماری حکومت کہاں پہ ہے؟ ہمارے گھر میں ہے نا۔ تو آپ اس حدیث کو اسی طرح سے سمجھیں کہ اگر ہمارے گھر میں ہمارے اولاد ایک محکوم ہے ہماری، رائٹ، اگر وہ کوئی ایسا کام کرتی ہیں جو اللہ کے احکامات کی خلاف ورزی ہے اور ہم ان کو روک سکتے ہیں لیکن ہم ان کو نہیں روکتے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ عنقریب اللہ ان سب پر عذاب لے آئے گا۔ اللہ اکبر، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھیں ان چیزوں سے، کیونکہ مقصد صرف یہ ہے کہ سمجھ آ جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہمیں بتانا چاہتے ہیں۔ دیکھیں اس کے بارے میں ایک اور حدیث میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں جو ان کے بڑے بڑے تھے نا، جیسے جو علماء تھے ان کے، وہ کیا کرتے تھے جب ان میں اتنی برائیاں پھیل گئیں کہ ان کے جو علماء تھے وہ ان کو منع کرتے تھے۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ ان کو منع نہیں کرتے، ان کو منع کرتے تھے، ان کو سمجھاتے تھے، لیکن وہ سنتے نہیں تھے کیونکہ اتنی برائیاں پھیل گئی تھیں کہ ہر طرف آج کے زمانہ آپ دیکھیں، آج آپ بالکل اس حدیث کو انڈرسٹینڈ بہت اچھے سے کریں گے کہ ہر طرف دیکھیں ہم کتنے آرام سے کہہ دیتے ہیں نا کہ بچے جو ہیں وہ نہیں سن رہے، وہ یہ ان کو نہیں سمجھ آ رہی اس بات کی، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ باہر کی دنیا میں کیا کچھ نہیں ہو رہا۔ اتنی ٹیمپٹیشن ہے کہ بچے بچارے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو حفاظتوں میں رکھے کہ ان کو نہیں سمجھ آتی ہے۔ آنیسٹلی ہم ان کے لیے کتنا بھی ہم ان کو سمجھاتے ہیں نا، پھر بھی وہ باہر، میرا فلاں دوست ایسے، میری فلاں جاننے والے ایسے، میں ان کے گھر گیا تھا تو یہ ہے، مام آپ ہی سارا وقت منع کرتی رہتی، مام اسٹاپ اٹ، اس طرح کی چیزیں آپ کتنی زیادہ سنتے ہیں نا کہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ بچے تنگ آ جاتے ہیں کہ مام سارا وقت آپ یہی کہتی رہتی ہیں، اور پھر دل ایسے لگتا ہے کہ ایک بند سا ہو جاتا ہے کہ یا اللہ میں کیا کروں، میرے پاس تو یہ اتنی سی اولاد ہے نا جو 2 3 4 اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہوئی ہیں، تو میں تو ان کو بھی نہیں کہہ سکتی ہوں، میں کیسے ان کو سمجھاؤں؟ یہ بڑا مشکل مقام ہو جاتا ہے ماں باپ کے لیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے سب کے لیے آسانیاں کرے۔ تو اب یہ بنی اسرائیل کے جو علماء تھے نا وہ ان کو منع کرتے تھے، اب وہ نہیں سمجھتے تھے تو سنتے نہیں تھے، تو ان کے علماء نے کیا کرنا شروع کیا کہ ان کی مجلسوں میں پھر بیٹھنا شروع کر دیا۔ مطلب ویسے ہی پارٹیز میں آپ ایگزامپل لیجئے کہ آپ اپنے دوست ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ غلط کام کر رہے ہیں، آپ ان کو سمجھاتے ہیں، وہ نہیں سمجھ رہے اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ غلط ہی کام کر رہے ہیں، لیکن پھر آپ ان میں ملنا شروع ہو جاتے ہیں، اسی طرح سے ان میں بیٹھتے ہیں، پارٹیز میں بھی جاتے ہیں، کہتے ہیں کیا تو میں نے دیا تھا، وہ نہیں سنتی، اس کی پارٹی ہے، مجھے کیا اس سے فرق پڑنا ہے۔ تو اب آپ غور کیجئے گا اس حدیث پہ کہ وہ کیا کرتے تھے، ان کی مجلسوں میں بیٹھتے تھے اور ان کے ساتھ کھاتے پیتے بھی تھے، ان کی پارٹیز میں کھاتے پیتے بھی تھے، تو اللہ نے ان کے دل بھی ان جیسے کر دیے۔ آہستہ آہستہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے دل سے وہ برائی ہٹا دی